बुलेटिन का आगाज अहम खबर के साथ। सुप्रीम कोर्ट में फैजाबाद धरना नजरसानी केस की समाअत। चीफ जस्टिस काजी फायजीसा ने आज की समाअत का हुक्मनामा लिखवाना शुरू कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमती फैक्ट फाइंडिंग कमेटी पर एतराज उठा दिया है। हम जानना चाहते हैं कि धरने का असल मास्टरमाइंड कौन था। चीफ जस्टिस की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए। चीफ जस्टिस ने इलेक्शन कमीशन की अमल दरामद रिपोर्ट भी मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि फैक्ट फाइंडिंग कमेटी गैर कानूनी है। कमेटी आंखों में धूल झोंकने के मुतरादिफ है। किसी पर असरात होंगे तो बाकी भी सोचेंगे कि कुछ गलत किया तो नताइज भुगतना होंगे। अरबों रुपए का नुकसान हुआ लेकिन सरकार को कोई परवाह नहीं। चीफ जस्टिस की जानिब से रिमार्क्स दिए गए। इसी हवाले से बात करेंगे नुमाइंदा हसीब मलिक से। जी हसीब, बताइएगा समाअत के दौरान क्या कुछ हुआ? देखें, ये आज फैजाबाद धरना नजरसानी केस था जिसके ऊपर समाअत हुई है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फायजीसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आज समाअत की है। समाअत के आगाज में अटॉर्नी जनरल रोस्टम पर आए थे और जो मुख्तलिफ दरख्वास्त गुजारान थे उनके वकला भी आज अदालत के रूबरू पेश हुए थे, जिसके अंदर इलेक्शन कमीशन के जो वकील थे वो भी अदालत में पेश हुए, जिसके ऊपर अदालत की जानिब से मुख्तलिफ सवालात उठाए गए, जबकि जो वजारत वफाकी हुकूमत की जानिब से जवाब जमा करवाया गया था अटॉर्नी जनरल की जानिब से, उसके ऊपर भी अदालत की जानिब से जो है वो सवालात उठाए गए हैं। अटॉर्नी जनरल अदालत में पेश हुए थे और उनकी जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि जो है फैक्ट फाइंडिंग कमेटी जो है वो तश्कील दी गई है, जिसके ऊपर अदालत की जानिब से फैक्ट फाइंडिंग कमेटी के TORs के ऊपर जो है वो सवाल उठाया गया है और अदम एतमाद का इजहार किया गया है, क्योंकि जो अबसार आलम थे साबिक चेयरमैन पैमरा, उनकी जानिब से जो जवाब बयान हल्फी के साथ जवाब जमा करवाया गया था उसके अंदर वजारत दिफा के मुलाजमीन के ऊपर संजीदा नौयत के इल्जामात आयद किए गए थे, जिसके ऊपर अदालत की जानिब से इस्तफसार किया गया कि क्या इन तमाम तर इल्जामात के बावजूद भी क्या आप अपनी नजरसानी की दरखास्तें वापस लेना चाहते हैं, जिसके ऊपर अटॉर्नी जनरल की जानिब से अदालत को आगाह किया गया कि फैक्ट फाइंडिंग कमेटी तश्कील दी गई है और उसकी रिपोर्ट इलेक्शन कमीशन की अमल दरामद रिपोर्ट मुस्तरद कर दी गई है। हसीब मलिक, बहुत शुक्रिया। अभी आपके लिए चलेंगे शहर कायद। साबिक वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं ADP में, एनुअल डेवलपमेंट प्लान में, जिसकी टोटल 280 अरब रुपए की कॉस्ट थी और 56 अरब रुपए की एलोकेशन भी की थी। हमारा जो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम बना था 2023-24 का, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर अक्सरियत, सूबाई असेंबली में अक्सरियत रखने वाली पार्टी ने असेंबली से वो बजट पास कराया। रिकॉर्ड 735 अरब रुपए का टोटल डेवलपमेंट आउटले था, जिसमें 415 अरब प्रोविंशियल ADP के थे, जिसमें डिस्ट्रिक्ट ADP भी है। आप हमारे पास फेडरल ग्रांट्स में 52 अरब रुपए और 266 अरब रुपए, जो मैंने आपको बताया वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक, 266 अरब रुपए हमें इंटरनेशनल एजेंसी, टोटल 735 अरब रुपए। पिछले साल की जो 2022-23 का बजट था वो तकरीबन, मुझे इस वक्त नंबर याद नहीं, 400 कुछ अरब रुपए था, लेकिन खर्चा उस पर बहुत कम हुआ था। हमें फ्लड्स की वजह से जो पैसे डाइवर्ट करने पड़ते, लेकिन इस वक्त हमें मेजॉरिटी जो ये सारे पैसे हमने जो बजटेड रखे थे, और मुझे ये भी खुशी है, मैंने आज सुबह भी देख रहा था TV पे टिकर्स चल रहे थे कि जी FBR ने अपने सारे टारगेट्स मीट कर रही है, यानी पैसे मिल रहे होंगे सूबों को। जब हमने हुकूमत छोड़ी थी, मुझे एग्जैक्ट नंबर याद नहीं, लेकिन 110 या 112 अरब रुपए हम छोड़ के गए थे अकाउंट में। वो पैसे होंगे, मुझे नहीं पता, मैंने, अब तो मेरे पास वो इंफॉर्मेशन नहीं है। आपकी FBR भी पैसे कह रही है हमने अपने सारे टारगेट्स मीट कर रहे हैं, बल्कि एक्सीड कर रहे हैं, वो पैसे भी आ रहे होंगे, तो बजट के हिसाब से, पैसों के हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं है। इन 35 अरब रुपए की स्कीम्स जो हमने की थी, जिसमें मैंने कहा मेजॉरिटी वो स्कीम्स है जो फ्लड रिलेटेड कामों के लिए थी। अच्छा, फिर वफाक, मैं हमेशा आपसे बताता रहा था कि जो 3.5 साल PTI की हुकूमत थी उसमें हमें कुछ नहीं मिलता था। 2022 में अप्रैल में नई हुकूमत आई, हमारे पास टाइम नहीं था इसलिए वो पुरानी बजट ही चल रही थी, लेकिन 2023-24 की फेडरल PSDP में सिंध हुकूमत ने अपना केस
اس لیے فیڈرل گورنمنٹ تھوڑی ریسیپٹو تھی، میں یہی کہوں گا، لڑا. اور جیسے میں نے آپ کو بتایا 53 ارب روپے تقریباً 52.9 بلین ہم نے فیڈرل پی ایچ ڈی پی سے میں رکھوائے. اور وہ پروجیکٹس سردار شاہ صاحب بیٹھے ہیں، ہم نے 13 ارب روپے کا پروجیکٹ بنا. اسکول سب سے بڑا پرابلم تھا نا، ہمیں ورلڈ بینک سے، ایشین ورلڈ بینک سے، روڈز کے حوالے سے، اریگیشن نیٹ ورک کے حوالے سے تو پیسے ملے، اسکولز کے حوالے سے ہمیں نہیں ملے تھے، وہ ہم نے کرنے تھے. تو میں نے جیسے بتایا آپ کو کہ ہماری اپنی اسکیمز پلس ہم نے فیڈرل گورنمنٹ سے کہا 13 ارب کی اسکیم جو پہلے انہوں نے منظور نہیں کی. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آبجیکٹ کیا، وہ بعد میں ایڈینڈم میں وہ اسکیم اپروو ہوئی. فلڈ ہاؤسنگ کے لیے ہم نے کہا تھا کہ جی 25 ارب روپے صوبے سے، 50 ارب صوبہ سے ڈالے گا، 50 فیڈرل گورنمنٹ ڈالے، اور اگلے سال میں 25 ارب ڈالے جائے. اس لیے ہم یہ رکنا نہیں چاہتے. یہ ایک فلیگ شپ اسکیم تھی جس کی تعریف، اتنی بڑی ہاؤسنگ اسکیم آج تک دنیا میں نہیں ہوئی ہے. اور یہ کوئی بڑے مکانات نہیں بنا رہے محلات، ایک ایک کمرہ، لیکن کیسا کمرہ؟ فلڈ ریزسٹنٹ، تاکہ اللہ نہ کرے. ویلکم بیک. غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کریک ڈاؤن، مختلف شہروں میں کارروائیاں. راولپنڈی سے 100 سے زائد غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کو حراست میں لے لیا گیا. کراچی سے 40 غیر قانونی غیر ملکی زیر حراست ہولڈنگ سینٹر پہنچا دیا گیا. اسلام آباد میں سی ڈی ڈی کی کارروائی، 23 افغان شہری زیر حراست تھانے منتقل کر دیا گیا. غیر قانونی رہائش پذیر غیر ملکیوں کے انخلاء کے لیے خصوصی کنٹرول روم پشاور میں قائم کر دیا گیا ہے. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں نمائندہ دنیا نیوز ذاکر اللہ سے. جی ذاکر. پاکستان میں غیر قانونی طور پر مقیم افراد کے لیے جو ڈیڈ لائن مقرر کی گئی تھی وہ گزشتہ روز ختم ہو گئی ہے. آج سے یہاں پہ کنٹرول روم بھی قائم کر دیا گیا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ کنٹرول روم کے انچارج کیسر خان صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. یہ بیسکلی مین انفارمیشن ہب ہے کہ ہمارے پاس کتنے لوگ ہیں جو اللیگل فارنرز، یہاں پہ ہم نے ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہے، کس کس تحصیل میں یہ اللیگل فارنرز ہیں، ان کی جی پی ایس میپنگ بھی ہمارے پاس موجود ہے، ان کے جو فوکل پوائنٹس ہیں وہ بھی ہمیں معلوم ہیں. تو اب چونکہ سیکنڈ فیز ہم آ چکا ہے اس میں، اور اب یہ فورسفل ریپیٹریشن کا فیز ہے. اس میں ایک پوائنٹ کلیئر کرنا چاہوں کہ جو آج بھی ایون آفٹر ایکسپائری آف دی والنٹری ریٹرن ڈیٹ، آج بھی جو اپنی مرضی سے جانا چاہ رہا ہے تو یہ حکومت اس کو فیسیلیٹیٹ کرے گی، اس کو جانے دیا جائے گا. وہ اپنے سامان کے ساتھ، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ، اپنے لگیج کے ساتھ وہ جا سکتا ہے. جی بالکل. یہاں پہ جو کنٹرول روم بنایا گیا ہے تو ان میں یہ بتایا جا رہا ہے انچارج کے مطابق، کیسر خان کے مطابق، کہ یہاں پہ ایف آئی اور دیگر جو ادارے ہیں ان کے یہاں پہ حکام بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی تک 85,000 سے زائد جو غیر قانونی مقیم افراد تھے افغانستان کے، وہ یہاں سے چلے گئے ہیں، جبکہ مزید بھی یہاں سے جائیں گے. جی ویلکم بیک. غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف کریک ڈاؤن، مختلف شہروں میں کارروائیاں. راولپنڈی سے 100 سے زائد غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کو حراست میں لے لیا گیا. کراچی سے 40 غیر قانونی غیر ملکی زیر حراست ہولڈنگ سینٹر پہنچا دیا گیا. اسلام آباد میں سی ڈی ڈی کی کارروائی، 23 افغان شہری زیر حراست تھانے منتقل کر دیا گیا.